वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। गमों ने जो तुमको घेरा है तो दरूद पढ़ो, जो हाज़री की तमन्ना है तो दरूद पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक दफ़ा बाजार में एक दरवेश जो है वो गुजर रहा था, और दरवेश भी ऐसा था कि जो अपने कदम तेजी के साथ चला नहीं सकता था, ज़ईफ था, कमज़ोर था, और चिल्ला कशी की वजह से वो बहुत ही नातवा था, कमज़ोर था। तो वो बड़ा ही हरमा हरमा जो है वो चल रहा था। इतने में जो है वो गवर्नर की सवारी आ गई, और गवर्नर के आगे जो है वो उसके सिपाही थे। हटो, पीछे हटो, इधर हटो। वो लोगों को जो है वो आवाज़ें कस रहे थे कि इधर हट जाओ, इधर हट जाओ, कि गवर्नर की सवारी आ रही है। तो वो रास्ता साफ कराने के लिए हैंडल चला रहे थे। तो क्या होता है कि वो जो ज़ईफ नातवा सा बुजुर्ग था, नेक बंदा, अल्लाह का कुर्ब याफ्ता बंदा, उसे कदम तेज तेज नहीं चल रहे थे। तो क्या हुआ कि उस सिपाहियों ने उसे हैंटर मारना शुरू कर दी। अब उसके जिस्म के ऊपर कपड़े भी नहीं थे, गरीब था, नातवा था, अल्लाह का बंदा था, तो तेज कदम नहीं चला सकता था कि कमजोरी थी, तो वो इतनी जल्दी नहीं हट सका। तो क्या हुआ कि गवर्नर के जो सिपाही थे उन्होंने रास्ता साफ करवाने के लिए उसे हैंटर मारे। वो पीछे हट गया। जब पीछे हट गया, बड़ी मुश्किल से वो सड़क के लबे किनारे हुआ, तो हरमा हरमा दर्द की तीसे बर्दाश्त करता हुआ, रोता हुआ वो अपने मुर्शिद करीम की बारगाह में पहुंचा कि सोनिया, तेरी ड्यूटी भी दईए ते हैंटर भी खाइए। ए मेरे मुर्शिद करीम, हम तुम्हारी ड्यूटी भी दें और हैंटर भी खाएं, ये क्या है? क्या हुआ? मैं बाजार में से गुजर रहा था, चांदनी चौक में से, तो गवर्नर की सवारी आ गई और मेरे में इतनी ताकत नहीं थी कि मैं जल्दी जल्दी कदम उठा सकता। तो गवर्नर के सिपाहियों ने जो है मुझे हैंटर मारे, ये देखो। तो कमीज तो आगे उसके ऊपर नहीं थी, बस उसने तहमत बांधी हुई थी। तो देखा तो उसके जिस्म के ऊपर कोड़ों के निशान थे। तो मुर्शिद जो थे उन्हें गुस्सा आ गया, और मुर्शिद भी पाए के मुर्शिद थे, यानी बू अली कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह। बू अली कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह का वो मरीद था। तो आपको गुस्सा चढ़ गया और फरमाने लगे, लाओ कलम दवात। जब कलम दवात लाएगी तो आपने बादशाह वक़्त के नाम हत लिखा,
کہ تیرے گورنر نے میرے مریض کی کمر کے اوپر ہینٹر مارے ہیں، کل صبح تک تو نے اگر اپنے گورنر کو ہینٹر نہ مارے اور اس کو اس کے عہدے سے برخاست نہ کیا، فارغ نہ کیا، تو ہم تمہاری حکومت کسی اور کو دے دیں گے۔ ہم کیا کریں گے کہ یہ جو تمہیں حکومت ملی ہے یہ ہم کسی اور کو دے دیں۔ تو جب یہ حق بادشاہ وقت کو پہنچا تو وہ دوڑتا ہوا جو ہے اسی وقت جو ہے وہ بو علی قلندر رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا، اور اس نے اسی وقت اپنے گورنر کو بلایا اور اس کے پاؤں میں پڑ گیا۔ بادشاہ جو ہے وہ بو علی قلندر کے پاؤں میں پڑ گیا کہ مجھے معافی دے دیں، مجھے معاف کرے، مجھے اس معاملے کا پتہ نہیں تھا۔ تو اسے ہینٹر بھی مارے اور اسے گورنری کے عہدے سے فارغ کر دیا، اور ساتھ میں اسے ساری زندگی کے لیے قید کر دیا۔ تو پھر جو ہے بو علی قلندر رحمت اللہ تعالی علیہ کا غصہ جو ہے وہ ختم ہوا، اور بادشاہ وقت نے بو علی قلندر کی بارگاہ میں آ کے معافی مانگی، گورنر کو جو ہے وہ فارغ کیا اور اسے قید خانے میں ڈالا اور کوڑے بھی مارے۔ تو دیکھیں کہ بزرگ فرماتے ہیں کہ جو حکومتیں تبدیل کرنا اور نئی حکومت لانا اور پرانی حکومت کو فارغ کرنا یہ قلندر کے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ تو اس وقت کے بادشاہ بھی کتنے فرما بردار تھے، انہیں پتا تھا کہ بزرگ کی بد دعا نہیں لینی، اگر کسی بزرگ کی بد دعا مجھے لگ گئی تو میرا خانہ خراب ہو جائے گا اور میری حکومت ابھی کسی اور کے پاس چلی جائے گی۔ تو وہ دوڑتا ہوا آیا اور آ کے اس نے معافی مانگی اور ہاتھ باندھے اور اپنے گورنر کو جو ہے فارغ کیا اور صلح کی۔ تو دیکھیں کہ اللہ کے ولی جو ہوتے ہیں ان کے ہاتھ میں یہ کام ہوتا ہے کہ جس کسی کو مرضی حکومت دے دے اور جس سے مرضی حکومت چھین لے۔ وما علینا